बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। 30 जून 2025 सोमवार का दिन और कुछ अहम खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ कि सुबह सवेरे पाक फौज ने जो आज जवाबी कार्रवाई की है और दुश्मन के ठिकानों पर जो बमबारी की है, और उसने वाज़ेह कर दिया है कि अब पाकिस्तान की फौज जो है वो वाज़ेह तौर पर रिटेलिएशन दे रही है, क्योंकि भारत मुसलसल कुछ दिनों से अपनी प्रॉक्सीज के जरिए पाकिस्तान पर हमला कर रहा था। तो डेफिनेटली अब जंग के तौर तरीके तब्दील हो चुके हैं। अब भारत को जब मुंह की खानी पड़ी, इनके राफेल तैयारे गिरे और बुनियानुल मरसूस ने, और जो पाकिस्तान की तरफ से ऑपरेशन किया गया, जब उसने इनको जो है वो मौत का नाच नचाया, तो अब उस पूरी सिचुएशन में भारत प्रॉक्सी वार्स पर उतरा था। अब पाकिस्तान की फौज की जानिब से जवाबी कार्रवाई की गई है और उसने भारत के बहुत सारे हमलों को नाकाम करके रख दिया है। भारतीय हमले जो हमने आज नाकाम किए हैं, उस हवाले से तमाम तर डिटेल्स मैंने आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखनी है कि किस तरह से कर्फ्यू नाफिज कर दिया गया है। पाक फौज और पाक फिजाइया, हमारी जो एयरफोर्स है, वो एक बार फिर से मैदान में उतर आई है। रेड अलर्ट हो गई, चीजें बहुत खराब हो गई हैं और इस वक्त जो बॉर्डर्स की सूरत हाल है वो इंतहाई तशवीश है कि बॉर्डर्स पर दोबारा जंग लग चुकी है। ये तमाम डिटेल्स मैंने वन बाय वन आपके सामने रखनी है और सोर्सेस जो हैं वो आपके सामने स्क्रीन पर चलवाने, क्योंकि आप में से बहुत सारे दोस्त जो हैं वो आप ये कहते हैं कि आप सोर्स जो है स्क्रीन पर नहीं चलाते, लेकिन हालांकि खबरें जो है हमारी साइड विंडो पे चल रही होती हैं। तो आज मैंने कोशिश करूंगा कि जो खबर आपके सामने पढ़ूं तो उसका सोर्स भी आपके सामने मेंशन किया जाए। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, जो ये दहशतगर्द फितना ख्वारिज और फितनातुल हिंदुस्तान जो है, ये अफगानिस्तान के रास्ते पाकिस्तान आते हैं, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। और हमारा अफगान तालिबान से यही मुतालबा है कि हम आपके साथ ताल्लुकात को बेहतर बनाना चाहते हैं, लेकिन आप अपनी सरजमीन जो है वो दहशतगर्दों के लिए हमारे खिलाफ इस्तेमाल ना करें। आप भारत की प्रॉक्सी ना बने, आप उनको ये जमीन अपने हमारे खिलाफ इस्तेमाल करने की इजाजत ना दें। अब लकी मरवर से कुछ अरसा पहले कुछ एटॉमिक एनर्जी कमीशन के ऑफिसर्स, उनके मुलाजिम जो है, उनको गिरफ्तार किया गया था और उनकी एक नई वीडियो जो है वो अब सामने आई है, जिसमें 4 मकवियों ने हुकूमत से रिहाई के लिए इक़दामात की अपील करते हुए कहा है कि हमारी फिलफौर जो है हमारी रिहाई करवाई जाए। और वीडियो में जो एक मकवी है जिसका नाम हाफिज बशीर अहमद है, उन्होंने हुकूमत से पुरजोर मुतालबा करते हुए कहा है कि 6 माह का तवील अरसा गुजर चुका है, मगर अब तक हुकूमत ने तालिबान के मुतालबात पूरे नहीं किए। हमारी जिंदगी खतरे में है, हमारी हुकूमत फौरी तौर पर इक़दामात करे ताकि हम अपने खानदानों से दोबारा मिल सकें। अब ये 4 लोग बैठे हैं अपनी एक वीडियो में, और ये मकवी हैं जिनको तालिबान ने, जो टीटीपी है, जो दहशतगर्द गिरोह है जिसको हम पाकिस्तान जो है वो दहशतगर्द करार दे चुका है, और ये भारत की सरपरस्ती में काम करता है, ये रॉ की सरपरस्ती में काम करता है। तो जनाब वो लोग जो हैं अब उनकी कस्टडी में है। अब उनकी वीडियो आई है कि जनाब हमारे मुतालबात जो है माने जाएं, तो लिहाजा हुकूमत से इक़दामात की अपील की जा रही है। एक खबर तो ये, और अब दूसरी जानिब भारत जो है मुसलसल हमले कर रहा है अपनी प्रॉक्सीज के जरिए। आज भी हमारे फौजी जवान, 2 फौजी जवान शहीद हुए, कल 13 फौजी जवान जो है वो शहीद हुए थे, परसों बल्कि। तो अब आज हुआ ये कि एक हमला तो पाकिस्तान की फौज ने, हमारे इंटेलिजेंस फोर्सेस ने, हमारे एजेंसीज ने पेशावर में दहशतगर्दी की एक बड़ी कोशिश जो नाकाम बनाई कि खुदकुश हमलावर जो है वो सहूलत कार समेत हलाक हो गया। वो खुदकुश हमला करने जा रहे थे, वो हलाक हुए और उसको हमने नाकाम बनाया। तो दूसरी जानिब पेशावर में दहशतगर्दी का मंसूबा नाकाम बना दिया गया। मुबैना खुदकुश हमलावर जो है उसके हैंडलर हलाक हो गए हैं। और तर्जमान सीटीडी के मुताबिक पेशावर में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन के दौरान अफगानिस्तान के सूबा नंगरहार की रहायशी मुबैना खुदकुश हमलावर मुनीर अहमद और उनके हैंडलर्स को हलाक कर दिया गया है। अब ये आप बहुत बड़ी तबाही से आप ऐसे समझे कि पेशावर बचा है या पाकिस्तान बचा है, तो कहना गलत नहीं होगा कि पाकिस्तान ने ये भारतीय ठिकानों को निशाना बनाया। फौज ने, हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज ने बहुत बड़ी तबाही से पाकिस्तान को बचाया, क्योंकि भारत अपनी प्रॉक्सीज के जरिए इस तरह से हमले करवा रहा था। और महकमा दहशतगर्दी ने बताया कि करदम टीटीपी से वाबस्ता दहशतगर्द हसास तनसीब पर बड़े हमले की मनसूबाबंदी में मसरूफ थे। हसास तनसीब की जब बात होती है तो इसका मतलब यह कि हमारे जो इदारे हैं, जो हसास इदारे हैं, कि उन पर हमलावर होने की कोशिशें कर रहे थे। और सीटीडी के मुताबिक मुबैना खुदकुश हमलावर मुनीर अहमद का नवंबर 2024 से सुराग लगाया जा रहा था और हलाक दहशतगर्द अफगानिस्तान से पाकिस्तान
افغانستان میں داخل ہوا تھا۔ CTD نے بتایا کہ ہلاک دہشت گرد منیر احمد ننگرہار افغانستان کا رہائشی اشتہاری ملزم تھا اور ہلاک خودکش حملہ آور منیر کے ہینڈلرز کی شناخت کی جا رہی ہے۔ اب دوسری جانب ان سے خودکش جیکٹ برآمد کی گئی ہے، ایک عدد SMG اور گولیاں پستول برآمد کی گئی ہیں، جبکہ واقعے کا مقدمہ درج کر کے خصوصی ٹیم جو ہے وہ بھی تشکیل دے دی گئی ہے۔ اب یہ CTD نے اپنا انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کیا اور یہ دہشت گرد جو ہم نے پکڑا ہے۔ اب ظاہر ہے یہ انٹیلیجنس ایجنسیز کی مدد سے یہ آپریشن کیا گیا اور ہماری فورسز، ہماری فوج، ہماری تمام ایجنسیز جو ہیں وہ اس میں انوالو تھیں اور پاکستان کو بڑی تباہی سے مچایا۔ تو دوسری جانب جو میں آپ کو خبر دینا چاہتا ہوں کہ کرفیو نافذ کر دیا گیا۔ کرفیو کہاں پر نافذ کیا گیا؟ ایک تو جو شمالی وزیرستان کا علاقہ ہے وہاں پر 1 ماہ کے لیے دفعہ 144 نافذ کیا گیا، وہاں پر کرفیو نافذ کر دیا گیا کہ شام 7-8 بجے تک جو ہے وہ صبح 5 سے 7 بجے تک کرفیو نافذ رہے گا، کیونکہ وہاں پر جو آپ نے دیکھا کہ سوسائڈ بام اٹیک ہوا اور 13 فوجی جوان شہید ہوئے، جس کو میں نے رپورٹ بھی کیا، تو اس کے بعد وہاں پر اب آپریشن شروع کر دیا گیا ہے۔ اور شمالی وزیرستان میں ہونے والے خودکش حملے کے بعد پاکستان نے غلام خان بارڈر کو 6 ماہ کے لیے بند کر دیا ہے۔ اب یہ جو غلام خان بارڈر ہے پاکستان کو اور افغانستان کو ایک دوسرے سے ملاتا ہے۔ شمالی وزیرستان کا علاقہ KPK سے جو افغانستان کی سرحد ہے اس کو باقاعدہ طور پر 6 ماہ کے لیے بند کیا گیا ہے، اور ذرائع کے مطابق اقدام اس وقت اٹھایا گیا جب گزشتہ روز ایک فوجی قافلے پر حملے میں پاک فوج کے 13 جوان جو ہیں وہ شہید ہو گئے، اور ISPR کے مطابق خودکش حملہ آور نے بارودی مواد سے بھری گاڑی کو فوجی قافلے سے ٹکرا دیا تھا، اور دھماکہ اس قدر شدید تھا کہ قافلے میں شامل متعدد گاڑیاں تباہ ہو گئیں اور حملہ شمالی وزیرستان کے علاقہ خدی میں پیش آیا تھا۔ اور سرکاری ذرائع کے مطابق سیکورٹی خدشات اور دہشت گرد عناصر کی سرحد پار سرگرمیوں کے پیش نظر غلام خان بارڈر کو فوری طور پر بند کر دیا گیا ہے، اور یہ بندش جو ہے وہ کم از کم 6 ماہ جاری رہے گی، اور غلام خان بارڈر پاکستان اور افغانستان کے درمیان ایک اہم تجارتی اور سفری گزرگاہ بھی ہے، تو اس کو بند کیا گیا ہے۔ تو لہٰذا یہاں سے دہشت گرد جو ہیں وہ پاکستان داخل ہو رہے تھے، اور اب باضابطہ طور پر کرفیو نافذ کیا گیا ہے، وہاں پر دفعہ 144 نافذ ہے، انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ہو رہے ہیں، اور چن چن کر دہشت گردوں کے ٹھکانوں کو جو ہے وہ نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ اب ظاہر ہے یہ بھارت کی سرپرستی میں کام کر رہے تھے، تو یہ ایک بہت بڑی خبر جو ہے میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے۔ اس وقت بھارت جو ہے وہ ایک تو پراکسیز کے ذریعے جو ہمارے اوپر حملہ آور ہے، اب دوسرا بھارت اٹیک کرنے کی پلاننگ کر رہا ہے اسرائیل کے ساتھ مل کر۔ یہ خبر میں لگاتار آپ کو بتا رہا تھا۔ اب پاک فوج جو ہے وہ کس طرح سے اور ایئر فورس کس طرح سے میدان میں اتری ہے، ہائی الرٹ ہو گئے ہیں۔ اب بارڈر پر میں نے بتایا کہ کس طرح سے جنگیں لگی ہوئی ہیں، ایک بارڈر ہم نے بند کر دیا، اور پھر پاک انڈیا بارڈر بھی اس وقت سینسٹیوٹی کی صورتحال کے ہمارا جو پانی کو معاملہ ہے، جو انڈس واٹر ٹریٹی ہے، بھارت اس سے انکاری ہے، بھارت پانی پاکستان کا نہیں کھول رہا، تو پانی کے اوپر جو ہے وہ ایک اور جنگ ہو سکتی ہے۔ تو لہٰذا پاک فوج اس وقت مکمل طور پر ہائی الرٹ ہے، پاک فضائیہ بھی ہائی الرٹ پر ہے۔ ایک تو ایران اسرائیل کی جنگ جو ہے وہ تھمنے کا نام نہیں لے رہی، کہ بھارت کا سافٹ ویئر انجینئر وہاں سے پکڑا گیا، جو ایران کی حساس ترین معلومات جو ان کا سافٹ ویئر کے ذریعے اسرائیل کے ساتھ شیئر کی جا رہی تھیں۔ اب انڈونیشیا میں بھارتی دفاعی اتاشی، جو انڈونیشیا میں اتاشی ہیں بھارت کے دفاعی طور پر، انہوں نے 7 مئی کو پاک بھارت فضائی جھڑپ میں پاکستانی فضائیہ کے ہاتھوں بھارتی طیارہ تباہ ہونے کا اعتراف کر لیا ہے۔ اب بھارت اپنی شکست کو بھی تسلیم کر رہی ہے، اور اسی وجہ سے جو بھارت کو پوری دنیا کے اندر منہ کی کھانی پڑ رہی ہے، وہ ٹیرر اسٹیٹ ڈکلیئر ہو رہا ہے پوری دنیا کے اندر۔ ایسو سمٹ کے اندر جو ان کے ڈوول کو نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر اور وزیر دفاع کو جو منہ کی کھانی پڑی، وہ اپنی مثال آپ ہے۔ تو ان کے کیپٹن شیو کمار ہیں، انہوں نے کہا کہ بھارتی جنگی جہاز گرے تو تھے، لیکن اتنے نہیں جتنے بتائے جا رہے ہیں، گرے تو تھے، یہ انہوں نے تسلیم کیا ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ بھارتی جنگی طیارے اس لیے مارے گئے کیونکہ سیاسی قیادت نے بھارتی فضائیہ کو پاکستان کے فوجی اہداف کو نشانہ بنانے کی ہدایت کی تھی۔ یہ آپ اندازہ کریں کہ کس طرح سے ہماری پاکستانی فوج نے اور ہماری فضائیہ نے ایک بہت بڑی جو ہے وہ سازش کو ناکام بنایا تھا۔ تو اب بھارت جو ہے وہ اس طرح کے ایک اور سازش رچانے کی کوششیں کر رہا ہے، تو پاکستان کی فوج اور فضائیہ جو ہے اس وقت مکمل طور پر ریڈ الرٹ پر آ چکی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اور اس لئے اپنی لازمی حلق نہ لانے کے بعد پاکستان زندہ باد۔